अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु यज्तबी इलैहि मन यशाअु व यहदी इलैहि मन युनीब। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम कमा तुहिब्बु व तर्दा अदद मा तुहिब्बु व तर्दा। मोहतरम व मुकर्रम हाजिरीन, नाज़रीन, सामिईन, भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन, हमारी माँ बहनों, तसव्वुफ़ से मुताल्लिक़ जो सिलसिला चल रहा है उसमें आज मौजू शुरू हुआ है जज़्ब व सुलूक के तजल्लियात। तो इस मौजू पर मज़मून अकाबिरीन की जानिब से तरतीब शुदा आपके रूबरू पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। समाअत फरमाएं। वो लोग जो अपनी मेहनत और रियाजत से महबूब हकीकी का वस्ल चाहते हैं, मशक्क़तें उठाते हैं, तकलीफ़ें बर्दाश्त करते हैं, कुर्बानियाँ देते हैं, हर दुख और सुख को गले लगाते हैं, उनका यह मकसद होता है कि हमें अपने महबूब का वस्ल हासिल हो जाए। इस वस्ल को हासिल करने के लिए वो अपनी ज़िंदगी को मकसद पर कुर्बान कर देते हैं। ना उन्हें आराम की परवाह होती है, ना उन्हें आसाइश की परवाह होती है। वो हर वक्त फ़िक्रमंद होते हैं कि हमारा महबूब कैसे राज़ी हो सकता है और हमसे राज़ी हो जाए, मुझे महबूब की निगाहों में कैसे क़ुर्ब हासिल हो जाए, मुझे मेरे महबूब का वस्ल कैसे हासिल हो। उसके लिए वो दिन और रात को एक कर देते हैं, जी भर के इबादत करते हैं, नफ्सानी ख्वाहिशात को तोड़ते हैं, अपने नफ्स को मशक्क़तों की चक्की में से गुजारते हैं और रियाजत की इस भट्टी में जलकर कुंदन बन जाते हैं। तो रियाजत की भट्टी में जलकर कुंदन बनने वाले ही अल्लाह के महबूब बंदे होते हैं, औलिया होते हैं, और फिर उन पर अल्लाह की नज़र इनायत हो जाती है। ऐसे लोगों को आशिक कहते हैं। सच्चा आशिक वो होता है, और उनको मुरीद कहते हैं, और उनको सालिक कहते हैं। कुछ ऐसे खुशनसीब लोग होते हैं जिनसे महबूब का वस्ल चाहता है, महबूब खुदा चाहता है कि ये मेरे करीब हो जाएं और ये मेरे चाहने वाले बन जाएं। महबूब खुद उनको अपने करीब कर लेता है, उनको मुराद कहते हैं, और उन्हें तसव्वुफ़ की ज़बान में मजज़ूब कहते हैं, यानी आधा दीवाना, पागल। मजज़ूब से मुराद वो लोग नहीं जो गलियों में आधे नंगे फिर रहे होते हैं, बक रहे होते हैं, क्या पाकी सफाई का एहतमाम नहीं होता है, ज़बान से गंदे अल्फाज निकालते रहते हैं। वो मजज़ूब नहीं होते, बल्कि पागल होते हैं। जो मजज़ूब हम कह रहे हैं उससे मुराद वो बंदा है जिसमें जज्ब हो, कशिश हो, महबूब उसे चाहे, महबूब उसे करीब करे या ना करे, महबूब उसे अपने वसल का मौका खुद अता करे, उनको मुराद और मजज़ूब कहते हैं।
ऐसे लोगों पर जज्ब की तजल्लियात पड़ती हैं, उनके लिए रास्ते खुलते चले जाते हैं। मसलन उनके लिए अज़बाह करने जो है आसान, कैफियत बड़ी अच्छी होती हैं। तहज्जुद की पाबंदी में कोई मुश्किल उनको महसूस नहीं होती। दीन के किसी काम में कोई रुकावट उन्हें महसूस नहीं होती। माहौल भी बड़ा साजगार होता है, हिम्मत भी बुलंद होती है और खूब ज़ौक़ व शौक़ के साथ वो उस रास्ते पर लगे हुए होते हैं। यानी बेजारगी से जो है वो उस रास्ते पर लगे हुए नहीं रहते, बल्कि शौक़ के साथ अपनी जो है कोशिश और जद्दोजहद से अल्लाह को राज़ी करने के पूरे रास्ते तलाश करते फिरते हैं। यूँ लगता है कि उनको कोई चीज़ खींचे चली जा रही होती है। वो महसूस करते हैं कि जैसे मुझे कोई चीज़ इस रास्ते पर धकेलती चली जा रही है। यूँ समझें जैसे समंदर की लहरें बंदे को धकेल कर अंदर ले जाती हैं। ये भी मोहब्बत के समंदर में लहरों के हाथों धकेला जाता है और बिल आखिर अंदर पहुंच जाता है, या जैसे आंधी तेज चल रही हो और आंधी ही की सिमत कोई आदमी कदम उठाए तो वो ऐसे चलता है जैसे उसके सिर्फ पंजे ही लग रहे हैं और वो तेजी से चलता चला जा रहा है। हवा उसको पीछे से धकेल रही होती है। ये कैफियत मजज़ूब की होती है कि जिसको महबूब चाहते हैं कि ये मेरे करीब हो जाए, ये मेरा दीवाना बन जाए, ये भी मेरे चाहने वालों में शामिल हो जाए। एक और मिसाल समझिए, दोस्त दो तरह के होते हैं। एक दोस्त वो जो बंदे को मिलने आना चाहता है, उसको तो बंदा रास्ता बता देता है कि भाई अगर आप मिलने आना चाहते हैं तो बस या वैगन या टैक्सी के ज़रिए से फलां जगह पर मेरे मकान पर आ जाएं। उसकी मिसाल सालिक की सी है जिसे चलकर आना पड़ रहा है। और कई मर्तबा ऐसे होता है कि इंसान को कोई बचपन का दोस्त मिला, वो बड़ा गहरा दोस्त था, सालों के बाद मिला, उससे मिलकर इतनी खुशी होती है कि बंदा कहता है कि आओ यार घर चलें, मेरे साथ एक कप चाय भी पी लें। उसको आदमी खुद पकड़कर अपने घर ले जाता है। ऐसे शख्स की मिसाल मजज़ूब की मानिंद होती है, यानी उसे परवरदिगार खुद अपनी तरफ खींच लेते हैं। ये मजज़ूब कहलाएगा। मजज़ूब को तो लाए वो हमराह बज़्म में, मजज़ूब को तो लाए वो हमराह बज़्म में, और सालिकों को दूर से रास्ते बता दिए। यानी सालिक जो है वो मजज़ूब के मुकाम का नहीं, वो सुलूक में इब्तिदा में रहता है, उसको सिर्फ बता दिया जाता है। मगर मजज़ूब को बाकायदा साथ में खींच कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने पास बुला लेते हैं। उसी बात को समझने के लिए सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम और सैयदना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल को सामने रखिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के आशिक थे, मुहिब थे, उनके दिल की चाहत थी कि मैं अल्लाह ताला का दीदार करूं, उसका वस्ल पालूं। जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के महबूब थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मुलाकात के लिए कोहे तूर पर जाना पड़ता था। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलम्मा जाअ मूसा लिमीक़ातिना, और जब आए मूसा अलैहिस्सलाम हमारी मुलाकात की खातिर, जब सैयदना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला आया तो उनको जाना नहीं पड़ा, बल्कि फरिश्ता भेजकर उनको बुलवा लिया गया, उनको ले जाया गया। चुनाचे मेराज का वाक़या बयान करते हुए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा। पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को ले गया रात के वक्त मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक। तो जाना और बात है और ले जाना और बात है।
حضرت موسیٰ علیہ السلام خود کوہ طور پر گئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے جائے گئے۔ جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور فرمایا جاؤ میرے محبوب کو میرے پاس لے آؤ، سواری کا بھی بندوبست ہے، راستے کا بھی پتہ ہے، ان کو ملاقات کے لیے بلایا جا رہا ہے۔ اب ان دونوں میں فرق کا اندازہ لگائیے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معاملہ پیش آیا تو ان کو دعا مانگنی پڑی۔ کیا ہے؟ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، اے میرے پروردگار میرا سینہ کھول دیجئے اور میرے کام کو آسان کر دیجئے۔ اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ آیا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الم نشرح لک صدرک، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم نے آپ کے سینے کو نہیں کھول دیا؟ سینے کو کھولا گیا، دل مبارک کو نکالا گیا، چاک کیا گیا اور اس کو زمزم سے دھویا گیا، پھر واپس سینے کے اندر رکھا گیا۔ یہ جو ہے محبوب کے ساتھ وصل ہو رہا ہے۔ یہ دونوں طرح کے لوگ الگ الگ تجلیات کے تحت زندگی گزارتے ہیں۔ انسان کی زندگی میں کبھی ایک طرح کے تجلیات پہلے پڑتی ہیں اور کبھی دوسری طرح کی تجلیات پہلے پڑتی ہیں۔ چنانچہ دنیا میں کچھ لوگ ایسے تھے جو پہلے مجذوب بنے۔ کیا مطلب ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت نے خود ان کو اپنی طرف کھینچا۔ جب اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی طرف کھینچا اور وہ کھینچے تو کھینچنے کے بعد وہ خود بھی اپنی محبت اور شوق کے ساتھ آگے بڑھنے لگ گئے۔ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب بھی ہیں اور محب بھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی یاد میں روتے تھے۔ سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ یک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے اور میرے بستر پر سو گئے۔ اچانک میں نے اپنے چہرے پر گرم گرم چیز لگتی محسوس کی۔ میں اٹھ کر بیٹھی کہ میرے چہرے پر کیا چیز ہے۔ جب دیکھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک آنکھوں سے آنسو رواں دواں تھے اور وہ آنسو میرے رخسار پر گرے تھے۔ میں نے حیران ہو کر پوچھا ما یبکی کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حفصہ تم سن نہیں رہی ہو؟ وہ فرماتی ہیں کہ میں نے غور کیا تو میرے بھائی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ صحن میں کھڑے تہجد پڑھ رہے تھے اور تہجد کی نماز میں تلاوت کرتے ہوئے اس آیت کو بار بار دہرا رہے تھے، کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون۔ یہ آیت کافروں کے بارے میں ہے کہ قیامت کے دن وہ اللہ تعالیٰ سے حجاب میں ہوں گے اور ان کو اللہ تعالیٰ کا دیدار نصیب نہیں ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ آیت سنی کہ قیامت کے دن ایسے بھی لوگ ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کا دیدار نہیں کر پائیں گے، تو اللہ تعالیٰ کی محبت یوں دل میں معجزن ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سن رہی ہوں کہ میرے بھائی عبداللہ بار بار یہ آیت پڑھ رہے ہیں، کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انا مشتاق و بی اشتیاق، میں مشتاق ہوں اور میرے اندر شوق بڑھ گیا ہے کہ مجھے اپنے رب کا دیدار نصیب ہوگا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اداس ہوتے تھے کہ مجھے اللہ تعالیٰ کا جلدی وصل نصیب ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب بھی تھے، محبوب ایسے کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے محبوب سے محبت تھی، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کے چہرے کی قسمیں کھائیں، ان کے چہرے کی قسمیں کھائیں۔ قرآن مجید میں ان کی مبارک آنکھوں کا تذکرہ کیا،
ان کے بولنے کا تذکرہ کیا، ان کے شہر کا تذکرہ کیا، ان کے قلب مبارک کا تذکرہ کیا، گویا قرآن مجید میں جا بجا اپنے محبوب کے تذکرے فرمائے۔ انسان پر کبھی کبھی ابتدا میں سلوک کا وقت گزرتا ہے کہ بندہ اپنے شوق سے آگے بڑھ رہا ہوتا ہے، بڑھتے بڑھتے پھر ایک ایسا وقت آ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہو کر اس کو اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو شروع میں اچھے احوال دے دیتے ہیں، اچھی کیفیات دے دیتے ہیں، اور وہ سلوک کے راستے پر تیز چلتا ہے، اور پھر ایک جگہ جا کر وہ کیفیات تھوڑی دیر کے لیے روک لیتے ہیں۔ اب کہتے ہیں ذرا چل کے آگے آؤ، وہ دیکھنا بھی تو چاہتے ہیں کہ خود اس کو بھی ہماری طلب ہے یا نہیں ہے۔ دیکھیں، جس کو اپنے حسن پر ناز ہوتا ہے وہ ناز دکھاتا ضرور ہے، اللہ تعالیٰ بھی ناز دکھاتے ضرور ہیں کہ ہاں ہم نے تمہیں اپنا جلوہ دکھا دیا، محبت کی لذت چکھا دی، اب اگلا راستہ ذرا خود طے کر کے آگے آؤ۔ تو سالک کو کبھی اس مرحلے سے گزرنا پڑتا ہے اور کبھی اس مرحلے سے گزرنا پڑتا ہے۔ بھائیوں، عزیزوں، دوستوں، سلسلہ چل رہا ہے، اسی سلسلے کی اگلی کڑی انشاءاللہ العزیز جذب و سلوک کی تجلیات کی اگلی کڑی اگلی نشست میں آپ کے روبرو پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار ہمیں بھی اللہ کا پکا اور سچا محبوب بندہ بنا لے۔ اللہ رب العزت ہمارے دلوں کو بھی اپنی طرف پھیر لے۔ ہم سے خود جو ہے وہ ہو نہیں سکتا جب تک کہ پروردگار نہیں چاہتے۔ ہم کو پروردگار سے مانگنا چاہیے، اے پروردگار ہمارے دلوں کو اپنی طرف پھیر لے، ہمیں تیرا اپنا پکا اور سچا بندہ بنا لے، ہم سے تو محبت کرنے والا اور تجھ سے ہم محبت کرنے والے اس قسم کے بندے ہمیں بنا لے۔ ہمیں مرتے دم تک پروردگار کسی کا محتاج نہ بنا، کلمے والی موت عطا فرما، ایمان والی موت عطا فرما، تیری رضا والی موت نصیب فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔